अस्सलाम वालेकुम। मैं आज आपसे क़ानूनी बात कम और मेरे ख़्याल में शायद अखलाक़ी बात ज़्यादा करना चाह रही हूँ। क़ानूनी बात तो मैं स्टार्ट यहाँ से करना चाहती हूँ कि हमारा एक आर्टिकल है, आर्टिकल 20। हम रहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। हमारा आइन है इस्लामिक रिपब्लिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973। बावजूद इसके कि इसके अंदर कई अमेंडमेंट्स हो चुकी हैं, लेकिन आर्टिकल 20 जो है स्टैंड्स एज इट इज़, जिसमें इजाज़त है हर मज़हब को, हर फ़िरक़े को कि वो जिस तरह चाहे अपनी इबादत कर सकता है, जिस तरह चाहे अपनी इबादत का जो है वो रख सकता है, चाहे वो कोई चर्च हो, चाहे वो कोई मस्जिद हो, चाहे वो कोई इमाम बारगाह हो, चाहे वो मंदिर हो। हमारे मुल्क में किसी किस्म की आईनी तौर पे पाबंदी नहीं है। ये तो कह दिया कि पाबंदी नहीं है, लेकिन मेरे लिए थोड़ी सी हैरानगी की बात होती है जिस तरह लोग रिएक्ट करते हैं जब मुहर्रम स्टार्ट होता है। मेरे वालिद साहब सैयद थे, शिया थे, और मेरी वालदा कश्मीरी थी और सुन्नी थी। बहुत साल तक हमारे घर में हमें पता भी नहीं था, हम बच्चों को, कि हम शिया हैं या सुन्नी हैं। हम मुसलमान थे, हाँ, हम हुसैनी ज़रूर थे। इमाम हुसैन का एहतराम, अहले बैत की मोहब्बत हमारे दिलों में हमारे माँ बाप ने ऐसे बोई थी जिस तरह के मिट्टी में एक पौधा जो है वो लगाया जाता है, बीज लगाया जाता है, वो बीज उन्होंने डाला था। दोनों शिया सुन्नी कोई फ़र्क नहीं था। हमारे घर में 8 मुहर्रम की मजलिस हुआ करती थी, जिसमें लाहौर के तमाम बड़े बड़े अदीब और शायर जो थे वो हिस्सा लेते थे, जिसमें अक्सरियत सुन्नी की थी। और मेरी वालदा की जो नियाज़ थी वो उर्दू लिटरेचर का, उर्दू अदब का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, जिसमें वो नियाज़ पकाती थी, आलू गोश्त खुद से पकाया करती थी, और सब लोग अपनी अपने कलाम जो थे वो सुनाया करते थे। ये हमारे घर की एक ट्रेडिशन थी। लोग खुद ही आया करते थे, हम किसी को इनवाइट नहीं करते थे, किसी को इनवाइट कर भी नहीं सकते, क्योंकि ये इमाम की ज़िक्र है, ये इमाम की मजलिस होती है, इसमें कोई किसी को नहीं बुलाता। इनविटेशन एक्सपेक्ट करना बदतमीज़ी है। इन एनी केस, कुछ अरसे के बाद जब हम थोड़े बड़े हुए तो हमें समझ आई कि ये कोई गलत इशू है, इसमें कोई झगड़ा होता है, क्योंकि लोग बहुत इमोशनल हो जाते थे। जब यकम मुहर्रम स्टार्ट होता था तो बच्चे स्कूलों में एक दूसरे से पूछना शुरू कर देते थे कि तुम शिया हो या सुन्नी हो, और कुछ बच्चे डर के कह दिया करते थे कि हम सुन्नी हैं, क्योंकि शिया होना जो था वो बहुत बुरी बात थी। मुझे कभी समझ में नहीं आया, मैं हमेशा डट के कहती थी कि हाँ मैं शिया हूँ। इसलिए शायद नहीं कि मुझे पता था कि शिया क्या होता है और सुन्नी क्या होता है, लेकिन मुझे क्योंकि एक मेरे फितरी तौर पे मेरे अंदर एक एहतजाज था या एक रेजिस्टेंस थी कि अगर आपको कोई सी चीज़ से मना किया जा रहा है तो कौन है, तुम कौन हो भाई मुझे मना करने वाले? ये मेरा और मेरे रब का दरमियान है, आप कौन आ गए बीच में? मेरे मुल्क का कानून मुझे इजाज़त देता है, मेरा खुदा मुझे इजाज़त देता है, आप कौन है मुझे मना करने वाले, मुझसे पूछने वाले कि मैं कौन हूँ? मैं जो भी हूँ, ये मेरा और मेरी कब्र में उसका इम्तिहान है, आपका लेना देना कुछ नहीं है। अब आजकल मालूम जो हालात हैं वो बिगड़ते जाते हैं, इस लिहाज से कि आप सोशल मीडिया पे देखें, मैं कुछ वीडियोस देख रही थी सोशल मीडिया पे, और नाकाबिले यकीन है, हैरान कुन है कि जो लोग अपने आप को जाहिर कर रहे हैं कि हम इतने पढ़े लिखे हैं, वो जिस किस्म के दावों से आते हैं कि नाउज़ुबिल्ला मजलिस में क्या होता है, नाउज़ुबिल्ला के अलम देखते हैं तो क्या हो जाता है। ये एक छोटा जहन है, ये एक छोटे जहन की पहली निशानी है। छोटा जहन जो होता है वो मुतासिब होता है। कोई शख्स जिसका जहन ठीक होगा, कोई शख्स जिसका जहन वसी होगा, जिसने लोगों से मुलाकात की होगी, जो दूसरे कल्चर्स को, दूसरे मज़ाहिब को, दूसरे फ़िरक़ों को जानता होगा, वो कभी ऐसी बात ना कह सकता है ना सोच सकता है। और ये निहायत ही घटिया गुफ्तगू है जो हमें सुननी पड़ती है। बताया जाता है हमें, और ये अब से नहीं है, हमेशा से है, लेकिन अब क्योंकि ये ज़्यादा कॉमन हो गया है सोशल मीडिया, तो इस पर ज़्यादा सुनाई दी जाती है। ये बुग़्ज़ अली जो है, ये रसूल के ज़माने से, रसूल के बाद से भी है, अहले बैत से नफ़रत। तो मैं तो सिर्फ यही कहती हूँ कि ठीक है, आपने नहीं करना गम, आपने सोग नहीं करना, ना करें। आप मुसलमान हैं, आपके रसूल का ख़ानदान जो है उसको ज़िबा किया गया इन दिनों में,
آپ خوشیاں منائیں کیونکہ آپ تو عاشق رسول ہیں. آپ رسول کے نام پہ لوگوں کو قتل کر دیتے ہیں. آپ رسول کے نام پہ لوگوں کو فتوے لیتے ہیں. لیکن اگر آپ کے رسول کے خاندان کو، جس کو رسول کہتے تھے کہ حسین منی وانا من حسین، جو حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں، تو آپ نہیں منانا چاہتے کوئی سوگ تو نہ منائیں، آپ کی مرضی. لیکن آپ کا کوئی حق نہیں ہے، نہ قانونی طور پہ ہے، نہ آئینی ہے، اور نہ شرعی ہے کہ آپ مجھے منع کریں. کہ ہم شہیدوں کا ماتم نہیں کرتے، ٹھیک ہے نہ کریں، ہم بھی نہیں کرتے، ہم بھی شہیدوں کا ماتم نہیں کرتے. آپ کو ابھی تک یہی نہیں سمجھ آئی کہ ماتم کا مطلب کیا ہے. ماتم ایک احتجاج ہے، ماتم ایک ریزسٹنس ہے، ماتم شہیدوں کا نہیں ہے. ہم شہیدوں پہ نہیں روتے، لیکن شہیدوں کا جو تکلیف گزری ہے، جب آپ کو کسی شخص سے محبت ہوتی ہے، اگر آپ محبت کر کے تو دیکھیں، اس دل میں پتھر کے بجائے اس سینے میں پتھر کے بجائے نا دل رکھ کے دیکھیں، تو پھر آپ کو احساس ہوگا کہ آپ اس تکلیف پہ روئیں گے. آپ نہ روئیں، لیکن آپ ہمیں بھی منع نہیں کر سکتے کہ ہم روتے ہیں. روئیں گے ہم 1000 بار، کوئی ہمیں ستائے کیوں، ہم روئیں گے، ماتم بھی کریں گے، روئیں گے بھی. آپ کو مناسب نہیں لگتا، نہ لگے، ٹو بیڈ، لرن ٹو لیو ود اٹ. آپ اس کو ختم نہیں کر سکتے. آپ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم امام حسین کے قدموں پہ چلیں، ہم تو چلنے کی کوشش کرتے ہیں. آج 4 محرم ہے، آپ جناب حر سے ہی کچھ سیکھ لیں. 4 محرم کے دن جناب حر کا تذکرہ ہوتا ہے. آپ کو تو شاید یہ پتہ بھی نہ ہو. ان لوگوں کی بات کر رہی ہوں جو کہ اعتراضات کرتے ہیں. ان کو کیا پتہ ہے کہ جناب حر کون تھے؟ جناب حر جو تھے وہ یزید کی فوج کے سپہ سالار تھے، اور ایک رات میں وہ جہنم سے جنت میں کا سفر طے کر کے امام حسین کے کیمپ میں آئے تھے. جناب حر ایک بہت بڑی شخصیت تھے، ایک بہت اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتے تھے، لیکن وہ دنیاوی تھا. دل ان کا ویسے تھا. ان کے بیٹے کا نام بھی علی تھا، علی حر تھا، علی ابن حر تھا. وہ رسول اور اہل بیت کے ماننے والے تھے، لیکن ان کی نوکری تھی، اور اس نوکری سے ان کو دنیاوی فائدے بہت تھے. جب روز شب عاشور کو جب ان کے خیمے میں کھانا لگایا گیا، دسترخوان لگایا گیا، تو ان کے بیٹے نے ان کو کہا کہ بابا آئیں، کھانا لگ گیا ہے. تو جناب حر جو تھے وہ باہر ٹہل رہے تھے پریشانی میں، اور وہ کہہ رہے تھے کہ بیٹا تمہیں آواز آ رہی ہے کہ حسین کے خیموں سے العطش کی بچوں کی آواز آ رہی ہے. رسول کا خاندان جو ہے وہ بھوکا اور پیاسا ہو اور میں کھانا کھاؤں. ساری رات بھوکے رہنے کے بعد صبح کے وقت وہ اپنے بیٹے کے ساتھ ڈٹ کے یزید کی فوج کے سامنے گئے کہ میں جا رہا ہوں حسین کے خیموں میں، اور امام سے کہا کہ مجھے آقا مجھے معاف کر دیجئے. انہوں نے آبویسلی معافی کرنا تھا، اہل بیت تھے، امام تھے، رسول نواسہ رسول تھے، رحمت للعالمین کے نواسے تھے. معاف نہیں کرنا تھا تو کیا کرنا تھا. اور انہوں نے اپنا پہلا بیٹا جو تھا وہ بھیجا جنگ میں، جو کہ شہید ہوا اور خود شہید ہوئے. سیکھ لیں، اگر کچھ سیکھنا ہے تو حر کے کردار سے سیکھ لیں. ایک رات میں حر سے وہ حر علیہ السلام بنا. کاش آپ لوگوں کو خیال آئے کہ آپ کے رسول کا خاندان ہے جس کا یہ سوگ منایا جا رہا ہے. آپ خوشیاں منانا چاہتے ہیں. آپ کی اپنی اولاد اگر ایک ٹریفک کے حادثے میں مر جاتی ہے تو آپ اس کو شہید کہتے ہیں اور اس کے اوپر زار و زار روتے ہیں. لیکن اگر رسول کا نواسہ اور اس کا خاندان جو ہے وہ بچر کر دیا جائے تو آپ کہتے ہیں کہ اس میں رونے کی کیا بات ہے، ہم نے تو مر ہی جانا ہے سیر کرنے، ہم کو شیعہ تھوڑی ہیں. اس میں شیعہ اور سنی کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. یہ تو رسول کا خاندان ہے بھائی. تم جو عاشق رسول ہو، سنو، کیا منہ دکھاؤ گے رسول کو کہ آپ کا خاندان کٹ گیا تھا اور ہم خوشیاں مناتے تھے اس بات پہ. حدیث ہے کہ آپ جس سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے ساتھ اٹھائے گا. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب، یا جو میرے سننے والے ہیں، ہم سب ماننے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے رسول کی شفاعت نصیب کرے اور ان کے اہل بیت کے ساتھ ہمیں جنت میں جگہ دے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ
ان لوگوں کو جس سے یہ محبت کرتے ہیں، یعنی وہ جو اپوزٹ گروپ تھا، جو یزید کا گروپ تھا، اللہ تعالیٰ ان کو جہنم میں یزید کے ساتھ جگہ دے اور یزید کے ساتھ قیامت کے دن اٹھائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔